अस्सलाम वालेकुम। आज हम ग्रामर के उस मौजू पर बात करेंगे जो बाज़ाहिर तो छोटा लगता है लेकिन है बड़ा पेचीदा और वो है इन्फिनेटिव यानी वर्ब की असल शक्ल और उसके साथ सू का इस्तेमाल कैसे करना है। तो इस वीडियो के एंड तक आप खुद फैसला कर पाएंगे इंशाल्लाह कि किस जगह सू इस्तेमाल करना है और कहाँ बिल्कुल नहीं करना। तो सबसे पहले सोचें कि उर्दू में जैसे हम कहते हैं खाना, सोना या सीखना, तो ये वर्ब की वो शक्ल है जो अभी किसी ज़माने या किसी शख्स से जुड़ी नहीं है। तो जर्मन में इसको इन्फिनेटिव कहते हैं और इसके आखिर में एन या एन आता है, जैसे कि लर्नन, गेहन या एसन। तो अब मसला ये है कि जब आप किसी जुमले में 2 वर्ब इस्तेमाल करो जैसा कि मैं सीखना चाहती हूँ, तो जर्मन में कभी दरमियान में सू लगता है और कभी नहीं। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स गलती करते हैं। तो पहले हम वो आसान केस देखते हैं जहाँ सू लगाना ही मना है। तो पहली किस्म है मोडाल वर्ब्स की, यानी वो वर्ब जो ख्वाहिश, हिम्मत, मजबूरी या सलाहियत ज़ाहिर करते हैं, जैसा कि können, müssen, wollen ना। तो इनके साथ सू बिल्कुल नहीं इस्तेमाल होता। Zum Beispiel diese Spinne kann mir nicht tun। ये मकड़ी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो आप देखें यहाँ सू नहीं इस्तेमाल हुआ, सीधा वर्ब आ गया है। तो दूसरी किस्म है देखना, सुनना, महसूस करना, जैसे कि sehen, hören, fühlen, spüren यानी महसूस करना। आयत sieht eine Spinne krabbeln। तो यहाँ देखें कि आयत एक मकड़ी को रेंगते देखती है। यहाँ भी सू गायब है। और तीसरी किस्म है हरकत वाले वर्ब्स जैसे laufen, gehen। आयत läuft Hilfe holen। आयत क्या करती है? मदद लेने के लिए भागती है। और आखिर में 2 खास वर्ब्स हैं lassen, bleiben। ठीक है? इनके साथ भी सू नहीं लगता। तो कायदा या तरीका आपको समझ आ गया होगा कि मोडाल वर्ब्स इन सब के साथ सू नहीं इस्तेमाल होता। तो अब आते हैं उस तरफ जहाँ सू लगाना ज़रूरी होता है। जब आप किसी काम का इरादा या कोशिश ज़ाहिर करें, जैसा कि versuchen यानी कोशिश करना, तो सू लगेगा। Zum Beispiel, die Spinne versucht sich zu verstecken। ठीक है? मकड़ी छुपने की कोशिश कर रही है। तो आपने देखा दरमियान में सू आ गया है। जब उम्मीद या यकीन ज़ाहिर करो जैसा कि होफ़न यानी उम्मीद करना, ग्लाउबेन यानी यकीन करना, तो वहाँ भी सू आएगा। आयत होफ्ट दिशपिने सू फेरियागेन। तो आयत उम्मीद करती है कि मकड़ी को वो भगा देगी। और जब कोई फैसला या हिम्मत ज़ाहिर करो जैसा कि वागेन यानी हिम्मत करना ना, तो फ़ॉर हाबिन यानी इरादा रखना, वहाँ भी सू लाज़मी है। तो सादा असूल आप याद रखें कि इरादा या उम्मीद या कोशिश, फैसला, इन सब में सू ज़रूर इस्तेमाल हो। अब एक मज़ीद बात देखते हैं कि जर्मन में कुछ वर्ब्स ऐसे हैं जिनके शुरू में एक हिस्सा लगता है जो अलग हो सकता है, जैसे हम ट्रेन बार वर्ब्स भी कहते हैं यानी स्पार्बल वर्ब्स, जैसे aufstehen, weiter essen, anfangen ना। जब इनके साथ सू इस्तेमाल करना हो तो सू बिल्कुल दरमियान में घुस जाता है, यानी दरमियान में लगेगा जुमले के। तो पहला हिस्सा और असल वर्ब के बीच में दरमियान में, तो ये बन जाता है एक तरह का सैंडविच। ठीक है? weiter essen बन जाता है weiter zu essen। anfangen बन जाएगा anzufangen। ठीक है? तो aushalten बन जाएगा auszuhalten। और सारा लफ्ज़ एक ही जगह लिखा जाता है यानी साथ जोड़ के। आप यहाँ पे देखें zum Beispiel es ist nicht aushalten।
یہ اب برداشت کے باہر ہے۔ تو یاد رہے سو درمیان میں جملے کے لگ جائے گا اور سب ملا کر ایک لفظ بنتا ہے، ایک ہی لفظ میں آپ نے سب لکھ، اور کچھ ورب ہیں جو اکیلے ہوں تو ان کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے، لیکن جب سو والا ورب ان کے ساتھ آ جائے تو یہ بالکل نئی شکل اختیار کر لے گا۔ مثلاً ہابن، عام طور پر اس کا مطلب ہے پاس ہونا، ٹھیک ہے، لیکن جب سو کے ساتھ آئے تو یہ مجبوری ظاہر کرتا ہے۔ zum Beispiel die Spinne hat zu verschwinden، مکڑی کو غائب ہونا ہی پڑے گا۔ تو sein کا مطلب ہے ہونا، لیکن سو کے ساتھ یہ حکم یا ضرورت ظاہر کرتا ہے۔ diese Aufgabe ist zu machen، یہ کام کرنا لازمی ہے۔ brauchen کا مطلب ہے ضرورت ہونا، لیکن منفی جملے میں سو کے ساتھ یہ کہتا ہے کہ ضرورت نہیں، جیسا کہ آیت braucht keine Angst zu haben، اور scheinen کا مطلب ہے چمکنا، جیسے سورج چمکنا، لیکن سو کے ساتھ یہ بن جاتا ہے die Spinne scheint anzugreifen، مطلب مکڑی جو ہے وہ حملہ آور لگتی ہے۔ اور یہ ورب آپ یاد کر لیں، B1 لیول کے لیے بھی یہ بہت کام آتے ہیں۔ اب ایک آخری گروپ کو ہم دیکھیں گے، لہرن اور لرنن اور ہیلفن، یہ تینوں بہت اچھے اور لچکدار ہیں، سو کے ساتھ بھی استعمال ہوتے ہیں اور بغیر سو کے بھی۔ ان میں فرق بس اتنا ہے کہ اگر جملہ چھوٹا اور سادہ ہو تو سو کے بغیر بھی چلتا ہے، جیسا کہ ich helfe tragen، میں اٹھانے میں مدد کرتا ہوں، لیکن اگر جملے میں کچھ اضافی معلومات یا کوئی چیز یا جگہ بتانی ہو تو سو لگانا بہتر اور زیادہ اچھا لگتا، جیسا کہ آریان hilft die Spinne zu entfernen، آریان مکڑی ہٹانے میں مدد کرتا ہے، تو یہاں die Spinne کی وجہ سے سو لگا ہے۔ تو کیا پہلے آپ بھی سوچتے تھے کہ سو کا کوئی اصول ہی نہیں ہے؟ کیا ابھی بھی آپ کے ذہن میں کوئی جملہ آ رہا ہے جس میں آپ آزمانا چاہتے ہو تو نیچے کومنٹس میں ضرور لکھیے گا، ہم مل کر دیکھیں گے۔ آج کی پوری ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ جہاں موڈال ورب ہوں، جہاں دیکھنے، سننے یا محسوس کرنے کی بات ہو، جہاں حرکت ہو یا لاسن اور بلائبن ہو، وہاں سو نہیں استعمال ہوتا، نہیں لگتا، لیکن جہاں ارادہ، امید، کوشش یا فیصلہ کرنا ہو تو وہاں سو ضرور لگانا۔ اور 3 بار وربز یعنی علیحدہ ہونے والے ورب میں سو کو درمیان میں سینڈوچ کی طرح آپ نے ٹھونس دینا ہے، اور وہ خاص ورب جیسے ہابن، زائن، شائنن، ان کے ساتھ سو آنے پر مطلب بدل جاتا ہے، اسے آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے۔ یہ جرمن گرامر آپ کو مشکل ضرور لگتی ہے، لیکن تھوڑی پریکٹس کے بعد اس کی ترتیب اور طریقہ آپ کو سمجھ آنے لگتا ہے۔ تو آج آپ نے ایک بہت اہم سبق سیکھا، اور ہمت رکھیں، پریکٹس جاری رکھیں، اور کامیابی انشاءاللہ آپ کو ضرور ملے گی۔